अस्सलामुअलैकुम। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम का ज़मीन पर उतारा जाना। तो वीडियो को आखिर तक देखें, वीडियो बहुत ही प्यारी होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। हज़रत कतादा रज़ियल्लाहु अन्हु और इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु के मुताबिक आदम अलैहिस्सलाम को सबसे पहले भारत की सरज़मीन में उतारा गया। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु बताते हैं कि आबो हवा के एतबार से बेहतरीन जगह हिंद है, इसलिए आदम अलैहिस्सलाम को वहीं उतारा गया। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु के मुताबिक हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को ज़ेद्दा अरब में उतारा गया। जिस मैदान में हव्वा अलैहिस्सलाम आदम अलैहिस्सलाम से मिलने के लिए आगे बढ़ी, उसे मैदान मुज़द्दलिफ़ा का नाम दिया गया। और जिस जगह पर आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम ने एक दूसरे को पहचाना, उसे अरफ़ात का नाम दिया गया। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत है कि पहले आपको एक पहाड़ की चोटी की तरफ उतारा गया, फिर उसके दामन की तरफ उतारा गया और ज़मीन पर मौजूद तमाम मखलूक जैसे जिन्न, जानवर, परिंदे वगैरह का मालिक बनाया गया। जब आप पहाड़ की चोटी की तरफ से नीचे उतरे तो फरिश्तों की मुनाजात की आवाज़ें जो आप पहाड़ की चोटी से सुनते थे, आना बंद हो गईं। जब आपने ज़मीन की तरफ निगाह उठाई तो दूर तक फैली हुई ज़मीन के अलावा कुछ नज़र न आया और आपने सिवा वहाँ किसी को न पाया तो बड़ी वहशत और अकेलापन महसूस किया और कहने लगे, ऐ मेरे रब, क्या मेरे सिवा आपकी ज़मीन को आवाज़ करने वाला कोई नहीं? हज़रत वहाब रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि अल्लाह ताला ने आपके सवाल का जवाब देते हुए फरमाया कि अनकरीब मैं तुम्हारी औलाद पैदा करूँगा जो मेरी तस्बीह और हम्दो शना करेगी, यानी मेरा ज़िक्र करेगी और तारीफ़ बयान करेगी। और ऐसा घर बनाऊँगा जिसे मेरी याद में बनाया जाएगा और इसे बुजुर्गी और बड़ाई के साथ खास करके अपने नाम के साथ फजीलत दूंगा और इसका नाम खाना-ए काबा रखूँगा। फिर इस पर अपनी सिफत व जमाल का अक्स डालकर काबिल हुर्मत यानी इज़्ज़त वाला और अमन वाला बनाऊँगा। जिस शख्स ने इसकी हुर्मत का ख्याल रखा वह मेरे नज़दीक काबिल एहतराम है, लेकिन जिसने वहाँ रहने वालों को डराया उसने खयानत यानी दगा की और इसका तकद्दुस पामाल किया यानी उसे नापाक किया। फिर उसकी तरफ ऊँटों या दूसरी सवारियों पर सवार होकर दूर दराज से धूल में लिपटते हुए लोग आएंगे जो लरजते हुए तलवियान यानी लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक पढ़ेंगे और रोते हुए आंसू बहाएंगे। वो ऊंची आवाज़ से तकबीर कहेंगे। लिहाजा जो सिर्फ मेरे घर की तरफ आने का इरादा रखे वह मेरा मुलाकाती है, क्योंकि वह मेरी ज़ियारत करने आया है और वह मेरा मेहमान है। मेरी करीम ज़ात पर फ़र्ज़ है कि मैं अपने मेहमान की बख्शिश करूं और उसकी ज़रूरत को पूरा करूंगा जब तक तुम ज़िंदा रहोगे, इसे आबाद करोगे। इसके बाद तुम्हारी औलाद में से बहुत से नबी, उम्मतें और कौमें ऐसी होंगी जो हर ज़माने में इसे आबाद करेंगी। इसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया गया कि वह खाना-ए काबा जाएं जो ज़मीन पर इनके लिए उतारा गया है और इसका तवाफ़ करें जैसे कि अर्श पर फरिश्तों को करते देखा है। उस वक्त काबा एक मोती की शक्ल में था। बाद में जब नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर पानी के सैलाब का अजाब नाजिल हुआ तो अल्लाह ताला ने इसे आसमान पर उठा लिया। बाद में इन्हीं बुनियादों पर अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि खाना-ए काबा को दोबारा तामीर करें। रिवायत में आता है कि आदम अलैहिस्सलाम हिंद से बाहर निकले और उस घर को जाने का इरादा किया और खाना-ए काबा पहुंचकर इसका तवाफ़ किया, हज के सब अरकान अदा किए। इसके बाद अरफ़ात के मैदान में आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम की मुलाकात हुई। दोनों ने एक दूसरे को पहचान लिया, फिर मुज़दलिफ़ा में एक दूसरे के करीब हुए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का शराफ़ा यानी रंग रूप कैसा था?
ابن ابی حاتم سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو گیہواں رنگ کا، لمبے قد کا اور زیادہ بالوں والا بنایا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کا لباس یعنی پہناوا کیسا تھا؟ اللہ تعالیٰ نے پھر ان کی طرف ایک فرشتہ بھیجا جس نے انہیں وہ چیزیں بتائیں جو ان کے لباس کی ضرورت کو پورا کرے۔ روایت ہے کہ یہ لباس بھیڑ کی اون، چوپاؤں اور پرندوں کی خال سے بنایا تھا، لیکن بعض علم والوں کا کہنا ہے کہ یہ لباس تو ان کی اولاد نے پہنا تھا۔ ان کا لباس تو جنت کے وہی پتے تھے جو جنت سے اترتے وقت اپنے جسم پر لپیٹے ہوئے تھے۔ واللہ عالم، یعنی اللہ کو معلوم ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی پشت سے پیدا ہونے والی تمام اولاد سے وادی نعمان یعنی عرفات کے میدان میں عہد لیا تھا۔ اللہ نے عرفات کے میدان میں حضرت آدم علیہ السلام کی پشت سے ان سے پیدا ہونے والے اولاد کو نکالا اور اپنے سامنے چیٹیوں کی طرح پھیلا دیا۔ اس کے بعد ان سے وعدہ لیا اور فرمایا، الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ انہوں نے کہا بلا، یعنی کیوں نہیں؟ اور اسی دن قلم نے قیامت تک ہونے والی سب باتوں کو لکھ دیا۔ قرآن مجید میں ارشاد ہوا، اور جس وقت آپ کے رب نے آدم کی پشت سے ان کی تمام اولاد کو نکالا اور انہیں خود ان کی ذات پر گواہ بنایا اور فرمایا، کیا میں تمہارا رب نہیں؟ سب نے کہا کیوں نہیں؟ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے اس آیت کی تفسیر کے بارے میں سوال کیا تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، پھر ان کی پشت پر داہنا ہاتھ پھیرا اور اس سے ان کی اولاد کو نکالا اور فرمایا کہ میں نے جنت کو ان کے لیے اور ان کو جنت حاصل کرنے والے اعمال کرنے کے لیے بنایا ہے۔ دوبارہ آدم علیہ السلام کی پشت پر ہاتھ پھیرا اور اس سے ان کی اولاد کو نکالا، فرمایا کہ میں نے دوزخ کو ان کے لیے اور ان کو دوزخ حاصل کرنے والے اعمال کرنے کے لیے پیدا کیا ہے۔ ایک صحابی نے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، پھر عمل کی کیا ضرورت ہے؟ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ کسی انسان کو جنت کے لیے پیدا کرتا ہے، اس سے جنتی اعمال کرواتا ہے، یہاں تک کہ وہ کسی جنت والے عمل پر ہی مر جاتا ہے، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کر دیتا ہے۔ جب کسی کو دوزخ کے لیے پیدا کرتا ہے تو اس سے دوزخ حاصل کرنے والے اعمال ہی کرواتا ہے، یہاں تک کہ وہ دوزخ والے عمل پر مرتا ہے، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اسے دوزخ میں داخل کر دیتا ہے۔ اس سلسلے میں بھی علماء کی الگ الگ رائے ہے۔ کچھ کا کہنا ہے کہ اللہ نے اس کی اولاد کو آدم علیہ السلام کے زمین پر بھیجنے سے پہلے نکالا تھا، اور کچھ کا کہنا ہے کہ عرفات کے میدان میں نکالا تھا۔ تو دوستو، کیسی لگی ہماری یہ ویڈیو؟ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو ایک لائک اور ساتھ ہی چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ تو اس سے آگے کا واقعہ اگلی ویڈیو میں بتاتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔